जमीयत उलमा इस्लाम फे के मकामी रहनुमा इम्तियाज़ कमर कोरोना वायरस के बायस जाँ बहक हो गए। इम्तियाज़ कमर कोरोना वायरस के बायस 15 रोज से लाहौर के निजी अस्पताल में ज़ेरे इलाज थे। जमीयत उलमा इस्लाम फे के सरबराह मौलाना फजल रहमान ने इम्तियाज़ कमर के इंतकाल पर इजहार अफसोस का इजहार किया। मौलाना फजल रहमान ने कहा है कि इम्तियाज़ कमर के अहले खाना के गम में बराबर का शरीक हूँ। इम्तियाज़ कमर पूरी जिंदगी पार्टी के नजरियात के साथ वफादार रहे। पाकिस्तान में कोरोना हुआ बेकाबू, 24 घंटों में मजीद 78 अफराद की अमवात, तादाद 1621 हो गई। मजीद 3000 अफराद में वायरस की तशखीस, मरीज 76,893 हो चुके। सिंध में 503, पंजाब में 540, खैबर पख्तूनख्वा में 482, बलूचिस्तान में 49, गिलगित बल्तिस्तान में 11, आज़ाद कश्मीर में 6 और इस्लामाबाद में 30 मरीजों का इंतकाल हुआ। आमदन से जायद असासा जात केस, शहबाज शरीफ नैब लाहौर में पेश होंगे। नैब का सवालनामा तैयार, अकाउंट्स में मुख्तलिफ ट्रांजैक्शन से मुतालिक पूछगछ होगी। शहबाज शरीफ की वकला से मुशावरत। हफ्ते में 2 रोज मुकम्मल लॉकडाउन, मईशत का पहिया 5 रोज चलेगा। कारोबारी मराकज शाम 7 बजे बंद होंगे। महदूद ट्रेन सर्विस बहाल, कौमी राबिता कमेटी के अहम फैसले। ओवरसीज पाकिस्तानीज की वतन की वापसी के लिए ऑपरेशन तेज करने की हिदायत, वजीर आज़म ने फैसलों की मंजूरी दे दी है। बदकिस्मती से जिस तरह का लॉकडाउन हुआ, वो मेरे ख्याल में उसने बड़ी तकलीफ पहुंचाई हमारे निचले तबके को। मैं फिर से कहता हूँ कि अगर मैं पीछे देखूँ तो हाँ, हमने यूनिवर्सिटी, स्कूल्स, बड़ी कॉन्ग्रीगेशंस, शादी हॉल, जिधर लोग जमा होते हैं बड़े बड़े, उनको तो हम बंद कर देते। लेकिन मैं कारोबार ना रोकता। जो वायरस आई है ये जाने नहीं लगी। जब तक कि वैक्सीन नहीं निकलेगी ये कोरोना वायरस, तो इसके साथ हमें गुजारा करना है। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं कोरोना कहीं नहीं जा रहा, अवाम एहतियात करें वगरना नुकसान अपना ही होगा। लॉकडाउन का इलाज नहीं, कोरोना फैलाव रोकने का एक तरीका है। इस साल तो कोरोना के साथ ही गुजारा करना पड़ेगा। SOPs पर अमल ना हुआ तो मुतासरा इलाकों में कर्फ्यू लगाना पड़ेगा। वज़ीर आज़म की कौमी राब्ता कमेटी के इजलास के बाद मीडिया ब्रीफिंग। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा कहते हैं एक अच्छी तरबियत याफ्ता और पेशा वराना सलाहियत की फौज अमन की ज़ामिन है। पाक फौज दीगर रियासती इदारों के साथ पाकिस्तान की आवाम को दरपेश चैलेंजेस के खात्मे के लिए हर मुमकिन कोशिश करेगी। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कमांड एंड स्टाफ कॉलेज क्वेटा का दौरा किया। मकबूजा कश्मीर में काबिज फोर्सेज ने जुल्म के पहाड़ गिरा दिए। सर्च ऑपरेशन की आड़ में चादर और 4 दीवारी का तकद्दुस पामाल। मुजाहमत पर फायरिंग, 13 कश्मीरी नौजवानों को शहीद कर दिया गया। मेंदर और पूंछ में 10, राजौरी में 3 कश्मीरी नौजवानों को गोलियां मार दी। कश्मीरियों का शदीद एहतजाज, भारतीय फोर्सेज पर पथराव। लाहौर कोरोना का गढ़ बन गया, कोई इलाका महफूज नहीं है। 6,70,000 नए मरीज हो सकते हैं, महकमा सेहत का इंकशाफ। रिपोर्ट वज़ीर आला उस्मान बुज़दार को इरसाल। 4 हफ्तों के लिए मुकम्मल लॉकडाउन की सिफारिश, 50 बरस से ज़ायद अफराद को करंतना में रखने की सिफारिश। लाहौर में कोरोना के लाखों मुतवक्के मरीजों की रिपोर्ट पर मरीम नवाज का इजहार तशवीश। कहती हैं हुकूमत को कोरोना के बजाय नवाज शरीफ की फिक्र लायक है। हुकूमत की तरजीहात खिदमत नहीं कुछ और है। अवाम की खिदमत करें या किसी और को करने दें। विफाक की तरजीह इंसानी जान नहीं बल्कि मईशत बचाना है। तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तज़ा वहाब की कड़ी तनकीद। कहते हैं विफाक ने हमारी बात नहीं सुनी। आगाज में ही सख्त लॉकडाउन होता तो आज सूरत हाल मुख्तलिफ होती। सियासतदान खुद SOPs की खिलाफ वर्जी करते हैं। शहबाज गिल कहते हैं वज़ीर आज़म ने बरसों से होने वाली खामोश वारदात पकड़ ली। 5 बरसों में शरीफ और ओमनी ग्रुप्स ने अरबों की सब्सिडी ली। वफाकी हुकूमत ने कोई सब्सिडी नहीं दी। साबिक हुक्मरानों के बड़े पोल खुलने वाले हैं। हर जिम्मेदार के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाई होगी। भारत में सिफारती अमले की गिरफ्तारी काबिल मुसम्मत। भारत हमसायों के खिलाफ जालियत का मुजरिम है।
وزیر اطلاع شبلی فراز کی مودی سرکار پر کڑی تنقید، کہا اب ہائی کمیشن کے عملے کے خلاف جھوٹی مہم شروع کر دی، عالمی برادری نوٹس لے، بھارتی منفی رویے کا محاسبہ کرے۔ گورنر پنجاب نے بھارت کے خلاف جنگی جرائم کا مقدمہ چلانے کا مطالبہ کر دیا، کہتے ہیں بھارت اندر سے ٹوٹ رہا ہے، مودی اور اس کی ہواری بے وقوفی پر اتر آئے، ہمیں پاک فوج پر فخر ہے، بھارت کو منہ توڑ جواب ملے گا۔ وفاقی وزیر قانون فروغ نسیم نے وزارت سے پھر استعفیٰ دے دیا، وزیر اعظم نے استعفیٰ منظور کر لیا ہے، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ریفرنس میں وفاق کے وکیل کے طور پر پیش ہوں گے۔ فروغ نسیم کہتے ہیں کسی جج، بار کونسل یا وکیل سے ذاتی عناد نہیں۔ فواد چودھری نے نواز شریف کے ٹیسٹوں کی تحقیقات کا مطالبہ کر دیا، کہتے ہیں نواز شریف برطانیہ میں ہونے والے ٹیسٹ رپورٹس بھی شیئر نہیں کر رہے، برطانوی لیبارٹریز نے ان کی بیماری کی تصدیق نہیں کی، نواز شریف کی تصاویر انہیں صحت مند بتا رہی ہے، حقائق کا منظر عام پر آنا ضروری ہے، وزیر اعظم تحقیقات کا حکم دے۔ جھوٹ پر جھوٹ، حکومت زندگیوں سے کھیل رہی ہے، مریم اورنگزیب کی کورونا کے بڑھتے ہوئے کیسز پر حکومت پر تنقید، کہتی ہیں اسلام آباد کے اسپتالوں میں صورتحال تشویشناک ہے، وینٹیلیٹرز کے لیے مریضوں کے لواحقین منتیں کر رہے ہیں۔ امیر جماعت اسلامی سینیٹر سراج الحق کہتے ہیں انسانیت کورونا کی لپیٹ میں ہے، ہر ملک اس وبا سے نکلنے کی کوشش میں ہے، ہماری بد انتظامی کی وجہ سے وائرس پھیلا، اوورسیز مشکلات کا شکار ہیں، سفارتخانے تعاون نہیں کر رہے، بے روزگاروں کو آسان اقساط پر قرضے دیے جائیں۔ کورونا کے خلاف اقدامات بے سود، ہلاکتوں کی تعداد 3,76,000، 63 لاکھ مریض، امریکہ میں 1,06,200، برطانیہ میں 38,489، اٹلی میں 33,415، اسپین میں 27,117، فرانس میں 28,802، بھارت میں 5,413، ترکی میں 4,540 اور سعودی عرب میں 503 اموات ہوئی۔ کراچی طیارہ حادثے کی تحقیقاتی ماہرین کی ٹیم واپس فرانس روانہ، فلائٹ ڈیٹا ریکارڈر اور کاکپٹ وائس ریکارڈر کی ڈی کوڈنگ کل سے شروع ہوگی، پاکستانی تحقیقاتی ٹیم کے 2 ارکان بھی فرانس جائیں گے، حتمی رپورٹ فرانس میں تیار ہوگی۔ امریکی صدر کی امن و امان کی بحالی کے لیے فوج تعینات کرنے کا اعلان، وائٹ ہاؤس میں قوم سے خطاب، ہنگامے ختم کرنے کے لیے فوج تعینات کروں گا، خطرناک گروہوں کے خطرناک حملے برداشت نہیں کیے جائیں گے۔ دوسری جانب ڈیموکریٹس گورنرز نے مظاہرین کے خلاف فوج تعیناتی کی مخالفت کر دی، گورنر الینوائے نے ٹرمپ کورونا وبا کی ناکامی چھپانے کے لیے نیا ایشو لانا چاہتے ہیں۔ امریکہ میں پولیس پر عالمی برادری کی شدید تنقید، ترک صدر اردوان کہتے ہیں امریکہ میں سیاہ فام کی ہلاکت فاشسٹ اور نسل پرستانہ اقدام ہے، بطور مسلمان بے رحمانہ قتل کی مذمت ہماری ذمہ داری ہے، چین کا سیاہ فاموں سے نسل پرستانہ اقدامات روکنے کا مطالبہ۔ ایرانی وزیر خارجہ جواد ظریف کہتے ہیں امریکی حکمران عوام پر تشدد ختم کر کے لوگوں کو سانس لینے کا موقع دیں۔ لداخ میں بھارتی فوجیوں کی ایک بار پھر سے درگت، کشیدگی بڑھ گئی، چین نے بھارتی جنگ ساز سامان لداخ پہنچا دیا، افریقین عسکری طاقت بڑھانے لگے۔ اور عالمی ادارہ صحت سے علیحدگی، چین کی امریکہ پر کڑی تنقید، کہا یہ وقت سیاست کا نہیں، واشنگٹن کورونا کے خلاف اقدامات پر توجہ دے، موذی وائرس چین پر الزامات سے ختم نہ ہوگا۔